अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर फयाज़ और आज मेरे साथ एक शख्स मौजूद हैं, सजाद साहब। सजाद साहब हमारे इस इलाके की वेलफेयर का काम कर रहे हैं, बल्कि वेलफेयर का काम तो वो कर ही रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ अगर हम ये कहें कि उनके साथ इस्तेहसाल हो रहा है और महकमे की नाअहली का बोलता सबूत सजाद साहब हमारे सामने खड़े हैं। वो क्यों? अभी हम इसके ऊपर बात करेंगे कि सजाद साहब महकमे की नाकामी को कैसे एक्सपोज करेंगे, इनके साथ कौन कौन सी ज़्यादतियाँ हो रही हैं और ये बग़ैर किसी मुआवजे के, बग़ैर किसी लालच के अवाम इलाका की खिदमत के लिए हमेशा से अपने आप को पेश करते हैं। जो महकमा बरक़ियात आज़ाद कश्मीर ज़िला सुदनौती का नालियाँ जो इलाका है, वहाँ पे ये काम करते हैं। अक्सर हमारे इलाके में एक और शख्स इससे पहले ही, जिनके पास किसी किस्म का कोई वर्क चार्ज आर्डर नहीं था, वो बिजली के इस तरह के पोल से काम करते हुए नीचे गिरे, उनकी टांग टूटी, आखिरकार उनकी मौत वाक़ई हुई, लेकिन किसी महकमे के किसी शख्स के कान के ऊपर जूं तक ना रेंगी और वो शख्स दाइए अजल को लब्बैक कह गया। इसी तरह सजाद साहब को अगर खुदा ना करे इनकी ज़िंदगी को किसी किस्म का नुकसान होता है तो क्या इसका महकमा ज़िम्मेदार होगा, इस इलाके के लोग ज़िम्मेदार होंगे, या इस आज़ाद कश्मीर की हुकूमत इसकी रिस्पॉन्सिबल होगी? सजाद साहब कैसे हैं आप? हाँ जी, ठीक ठाक। अच्छा सजाद साहब, आप हमें बताएं कि आप कितने अरसे से महकमा बरक़ियात आज़ाद कश्मीर में अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं? 15-16 साल से तकरीबन। तो सर, आपके पास कोई वर्क चार्ज आर्डर मौजूद है? वर्क चार्ज आर्डर एक हुआ था। अच्छा, उसके बाद नहीं हुआ। नहीं तो क्या ये हर साल कोई दोबारा होता है या साल बाद इसको होना होता है दोबारा से? करते हैं। अच्छा, क्योंकि सजाद साहब को थोड़ी सी उर्दू बोलने में मुश्किलात पेश आ रही है तो हम इनके साथ पहाड़ी ज़ुबान में बात करते हैं, पुठवारी ज़ुबान में। अच्छा सजाद साहब, तुसां एक गल दसो कि तुसां इस महकमा बरक़ियात आज़ाद कश्मीर नाल तुसां कदों ती नहीं कम करने हो? 15-16 साल हो गए। अच्छा, 15-16 साल तुसां की होई गई तो तुसें कोल कोई वर्क चार्ज आर्डर मौजूद था? वर्क चार्ज आर्डर एक दफ़ा आया है। अच्छा, एक दफ़ा होया तो क्या इसकी हर साल रिन्यू कराना पैना? रिन्यू की ते केड़े साल तुसां की वर्क चार्ज आर्डर होया सा? ये तकरीबन 8-10 साल तक। 8-10 साल तो पहले। तो महकमे की खुद सोचना चाहिए ना कि जदों एक बंदा कम करना तो उसना वर्क चार्ज आर्डर एक बारी जारी होया तो क्या फील्ड वो प्रैक्टिकली कम करना, उसकी फिजिकली मौजूदा महकमे की जिम्मेदारी है उसकी ट्रेस आउट करे। तो सजाद साहब, तुसा में ये दसो, जिस तरह है तुसा सारे लोग इलाके ने देखी सकने हो कि एक ट्रांसफार्मर तकरीबन जो 200 तो जायद घरां की बिजली प्रोवाइड करना, लेकिन इस इलाके इस लाइन कोई बिजली ने महकमे ना कोई बंदा बरक़ियात ना अवेलेबल नहीं है। जड़े इस तो पहले एक बंदा मौजूद सा, वो रिटायर हो चुके अपनी सर्विस तो, लेकिन उस तो अलावा भी सजाद साहब अब हमेशा अपने आप की पेश करने रहे। तो सजाद साहब, तुसमें कि ये दसो कि तुसा नहीं सैलरी ना क्या बंदोबस्त होना, तुसे ना कार किस तरह चलना? महकमे में कोई सैलरी वगैरह नहीं दे रही। अच्छा, तो जदों तुसे ना वर्क चार्ज आर्डर होया सा तो उदों तुसा की कोई सैलरी थोड़ी बहुत लभनी सी? लभी सी, लेकिन उस विजय कट कटा के कोई 17-18 हज़ार रुपये दिता सी। अच्छा, 17-18 हज़ार रुपया। तो हूँ तुसा की क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा ही, 2500 रुपए ना आटे ना एक थैला लभना, हुकूमत भी नाअहल है, हूँ बिजली ना कोई इत्थे बंदा भी नहीं, तुसा अपनी मदद आपने तहत इस ट्रांसफार्मर की तुसा ठीक करने की कोशिश करने हो, तुसा इसकी शहर विच खड़सो, इसकी रिपेयर कराई तो आनसो, तो तुसा ना किस तरह तुसा ना कार किस तरह चलना? बस इसी तरह अपने लोग को तावन करने। अच्छा, काम करने को छोटे मोटे। तुसे ना कितना मंथली तुसे ना कितना एक्सपेंस दा? 8-10 हज़ार से तकरीबन मिनिमम जड़ा तुसें की राशन हस्ता चाहिए ना। अवाम इलाका जड़े इस वीडियो की देखने उन्हें लोगों संग भी गुजारिश है कि ए बंदा या जी सजाद, यो अरसे तू 14-15 साल तू कम करना, साड़ी जिम्मेदारी बनी, हर बंदे की जिम्मेदारी बनी कि वो इन्हें की अखलाकी तौर पर भी हेल्प करें, इन्हें फाइनेंशली तौर पर भी हेल्प करें, और सब तो बड़ी गल कि इन्हें की अपनी जॉब पर परमानेंट नहीं करने। तो अच्छा सजाद साहब, तुसे नहीं जॉब नहीं परमानेंट नहीं होनी, तुसे ना इतने साल इतने कम करने, तो क्या वजह है? तुसे कोशिश नहीं की? क्या पता जी, कोशिश तो कर रहे हैं जी, तेरी किस्मत ही खराब है। किस्मत कियां खराब है जी? अच्छा है, अवाम इलाका भी साढ़े नाल कुछ इब्राहिम जोक साहब साढ़े नाल दे, तो इन्हें संग भी गल करसा कि क्या तुस लोग इन्हें हस्ता आवाज़ नहीं उठाने सर कि इन्हें नहीं कोई जॉब परमानेंट हुई? अच्छा है सर, आवाज़ दा से तो उठाओ कि ऐसे कोई पता है कि इस कानून ना ठीक है किस तरीका कारना
یہ بیچارہ 15.5 سال 10-15 سال یہ کام کرنے واسطے آنے سرکاری ملازم ہی ہے اس طرح کام ہی نہیں جس طرح سرکاری ملازمے کو لگنیا صحیح ہے. راتی بھی بلانے اس دیہڑی بھی بلانے یہ یعنی کوئی دن کوئی رات ہی جاسی تو 11 بجے گھر جاسی ٹھیک ہے. پورا دن اور پوری رات ہے بھوکھا پیاسا کتنے دفعہ جانے مڑے کر روٹی کھا دی راتی 10-11 بجے بہت افسوس سمجھے یہ. اور اس بندے کی اتنا سے اس نے ترس آ رہا کہ خدا دی قسم اگر 10:30 بجے اور اس ویلے جڑا کام کرنا اس کی کوئی کسا پسے کوئی تنخواہ وغیرہ نہیں. اس کی تھوڑا بہت کوئی حوصلہ افزائی کرسن ٹرانسفارمر خراب ہویا ساڑا کوئی تھوڑی بہت اس نے مدد کرنا اگر نہ کرنا تو پھر یہ بولنا نہیں خاموش ہے جاسی. اب ایسے بندے سے جڑ زیادتی ہوئی رہی لاکھاں روپے لوگ تنخواہ انہیں والے اس ویلے مجبور ہیں. ایک غریب آدمی 8-10 ہزار روپیہ اس مہینے نہیں آمدن نہیں ہے. اس نے بال بچہ ہے اس نے بیوی بچے ہیں اس نے گھر ہے اس نے اخراجات تھوڑے اس دور اور یہ بندہ جڑا آنا اس حساب سے یہ گل آنے کہ کسے بھی جس بھی حوالے سے اس نے ایڈجسٹمنٹ ہونی چاہیے نہیں. اور یہ بندہ ساڑے گروئن ہوتا اور ہر جگہ یعنی پورا ساڑا علاقہ جتنا بھی ہے ہر جگہ یہ پہنچنا رات ہی بلاؤ پھر بھی پہنچنا 24 ٹرانسفارمر اس نے زمین 24 ٹرانسفارمر ایک بندہ ٹھیک کرنا کوئی محکمے نہ بھی بندہ اتنے موجود نہیں اور ایک وہ بندہ جس کی محکمے کو کوئی تنخواہ بھی نہیں لبنی کسے قسم نہیں کوئی سپورٹ نہیں ہے. ایون کہ اے تساں کیمرہ مین دسی سکنا جی اے جڑی چین پلی ہے لگی جس نال ٹرانسفارمر چھکنے بن یا اس کی بن لوانے یہ بھی پرائیویٹ طور پر انہیں عوام علاقہ جڑے دے انہیں اپنے پیسیاں نال یہ چیزاں خریدیاں اور یہ ٹھیک ٹھاک مہنگیاں چیزاں ہیں. تو اتنے سوال ہے محکمے واسطے کہ محکمہ کتھے ستا نا محکمے نہیں کیا ذمہ داری بننی ساون مہینہ دا شاخ تراشی واسطے بہت ساری مشکلات پیش اشنیاں تاراں اس نال جڑنیاں جس وجہ تو فیوز اڈنے. اچھا عزیز صاحب ہمارے ساتھ ایک معززین علاقہ موجود ہے عزیز صاحب نال میں گل کر ساں کہ عزیز صاحب تس دسو کہ اس علاقے چ کتنے عرصے تو لائن مین موجود نہیں بغیر کسی نہیں سپرویژن تو اے بجلی چل رہی اور کسی قسم نہ کوئی فالٹ ہوا تو اس بارے تساں کی یہ عزیز صاحب کیا کہ انہیں بڑا پریکٹیکلی اس نے ایکسپیرینس ہے دیکھنے چیزاں کی بڑا کلوزلی مانیٹر کرنے تو تساں عزیز صاحب دسو نا کہ اس علاقے نے کیا مزید بجلی نے کیا مسائل دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے ایس ڈی او خالق انجم صاحب تھے اللہ تعالیٰ ان کو اگلی کے رحمت عطا فرمائے جنت میں انہیں جگہ دے. یہ 87 میں جناب عامر صاحب انہوں نے ان کی کوششوں سے یہ بجلی یہاں آئی تھی اور ہم نے جنڈا بگلا سے جا کر یہ کھمبے خود اٹھا کے لائے تھے. ہمارے بزرگوں کی کاوشیں اور کوششیں تھیں لیکن آج عرصہ 2 سال سے ہمارے لائن مین قربان صاحب ریٹائر ہو گئے ہیں. لیکن میں ایس ڈی او برقیات اور ایکسین ضلع سدنوتی برقیات سے یہ ملتمس ہوں کہ 2 سال سے بغیر لائن مین کے یہ لائن چل رہی ہے اور کوئی کمپلین باکس یہاں آفس نہیں ہے. ہم نے ریکویسٹ کی تھی محکمہ برقیات کو آفیشیلی ریٹن فائلیں بنا کر کہ نالیاں میں جو ہے ایک کمپلین آفس کھولا جائے جتنے بھی یہاں گرد و نواح کے ہمارے شکایات ہوتی ہیں بجلی سے متعلق کبھی کسی کا ٹرانسفارمر خراب ہو جاتا ہے. مثلا آج سجاد صاحب بنجوٹا سے یہاں آئے بنجوٹا انہوں نے ٹرانسفارمر کھولا صبح 7 بجے جا کر اس کو چیک کیا اور کوائلیں نکال کے دیں جی ان لوگوں کو یہ کوائلیں ٹھیک کر کے جاؤ. پھر وہاں سے یہ بھاگے یہاں 2 بجے آئے اور بغیر انہوں نے کوئی کھانا شانا جو ابھی تک نہیں کھایا ہے اور یہ کھول کے ہمیں اب انہوں نے کہا جی کہ آپ کی کوائلیں جل گئی ہیں یہ ٹھیک کروا کے لاؤ. تو یہ اتنی بھاگ دوڑ کرتے ہیں لیکن یہاں کوئی محکمے کی طرف سے کوئی کمپلین آفس نہیں ہے. کس کو ہم کمپلین کریں کس کو شکایت کریں. اور ایس ڈی او صاحب سے میری اپیل ہے کہ بجلی کا بل ہم دیتے ہیں منتھلی اور اگر لیٹ ہو جائیں تو وہ جرمانہ ادا کرتے ہیں. لیکن ہمیں جو ہے ضرورت ہے یہاں ایک لائن مین کی فوری طور پہ حکومت وقت سے اپیل ہے کہ لائن مین ہمیں دیا جائے اور پھر اس کے علاوہ ہمیں ایک کمپلین آفس دیا جائے. یہ ہماری جو ہے جائز مطالبہ ہے. شاہ صاحب تس مزید میں یہ دسو کہ تساں کسی سیاستدان یا کسی سیاسی بندے کی تساں دسیا کہ جی یہ ماڑی کوئی اپائنٹمنٹ کراؤ. بالکل اس تو پہلے فاروق صاحب سے اچھا وہ بھی بس انہیں بھی لاڑیا لائی رکھیا. اچھا فاروق طاہر صاحب جڑے نواز سنگھ جنہاں تعلق دا انہیں انہاں کی لالی پاپ دیتا جڑے لوگ دیکھنے آنے والے الیکشن جدو لوگ تسیں کول ووٹ منگنے واسطے اشنے اے جے لوکاں کی دیکھو انہیں کولا پوچھو جڑے فزیکلی تسیں نے موجود ہونے تسیں نے دن رات تسیں نے کریں تاکہ لائٹ جلنی رہے ایک کوشش کرنے انہیں نہیں کاوش سنگ جلنی. جبکہ فاروق طاہر صاحب 3 دفعہ اقتدار ہی چاہے ان فہیم ربانی صاحب ہیں فہیم ربانی صاحب سنگ بھی جی گزارش ہے کہ اس بندے کی پرماننٹ کرو خدا را غریب لوگوں واسطے سوچو. ووٹ اننے واسطے تساں بڑے اچے نکیاں گشنے ہو کہ بڑی مشکل حالات کہ جی اساں ووٹ نہیں ہے لیکن جدو غریب بندے نے حق نہیں واری اشنی تو ادو کوئی کسی قسم نہ کوئی بندہ اس نے غریبیں نہیں ہیلپ واسطے نہیں اشنا. سجاد صاحب تساں کوئی اور
अपने दिलै नी गल तुसां बाने चाहने हो सियासी लोगें की इन्ने क्या इलाके ने लोग दे इलाके ने लोगें कदा तुसें आस्ते कुसा बंदे आवाज़ उठाई? आवाज़ तो बहुत लोग उठाने लेकिन आगे वो लोग बैठे हैं, किस तरह वो कुछ काम भी नहीं करने। ठीक है, किस तरह? मैं जितने भी लोग ये वीडियो देखसन मैं सारे लोगों की रिक्वेस्ट करसा कि इस बंदे आस्ते गुजारा करो जड़े 2-2 लाख रुपया सैलरी कमाने महीने नहीं उन्होंने करना निज़ाम नहीं चलना। तो जिस बंदे की महकमा भी कोई नहीं पैसे देना और एक बंदे की जान इस तो पहले करीम साहब नहीं ज़ाया हो चुकी तो कल इस बंदे की जान भी अगर ज़ाया होनी तो उस आस्ते कौन जिम्मेदार उसी उसी यकीनन अस इलाके ने लोग भी उन्हें महकमे ने बराबर शामिल हो सकियां कि इलाके ने सारे लोगों ने घरें बिजली जली तो सारे लोगों की ये जिम्मेदारी है कि इन्हें नी जॉब की परमानेंट होने आस्ते आवाज़ उठाई जाए। और अगले एक एपिसोड इंशाल्लाह फिर मिलसा। अल्लाह हाफिज़।